की कलामिल मजीद वल फुरकानिल हमीद या अय्युहन्नास इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्सा वजअलनाकुम शुऊबन व क़बाइला लितअरफ़ू इन्न अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम इन्नल्लाहा अलीमुन खबीर। सबसे पहले यहाँ आए हुए जो मेहमान हजरात हैं, आप सबको मेरी तरफ से सलाम। मैं आज यहाँ पे फैज़ान साहब के कहने पे आया हूँ और मैं किसी को नहीं जानता, लेकिन हम भी कभी किसी पॉलिटिकल पार्टी के साथ रहे हैं, रहते हैं। यहाँ जितने भी लोग हैं तो ज़रूर कोई ना कोई किसी न किसी पॉलिटिकल पार्टी का सपोर्टर होगा, मुख्तलिफ स्कूल ऑफ थाट्स होंगे। तो मेरे लिए एक नया नाम था जो मैंने आज सुना, लेकिन जब बात तिरंगे की आती है तो इसके लिए हम सब अपनी जान निछावर करने के लिए हमेशा जो है तैयार हैं। और भी बहुत सारे काम थे। मैं एक सपोर्ट्स के साथ मुंसलिक बंदा हूँ, ऑल इंडिया लेवल की एक मार्शल आर्ट्स फेडरेशन का प्रेसिडेंट हूँ और बहुत ही मसरूफ़ रहता हूँ। मगर जब मैंने ये नया नाम सुना तो मेरे ज़मीर ने मुझे ललकारा और मुझसे कहा कि ये जो है इससे बढ़कर कोई और काम बड़ा नहीं हो सकता। सल्यूट तिरंगा, सल्यूट तिरंगा, ये कोई छोटा नाम नहीं है, ये बहुत बड़ा नाम है। तो ये वो तिरंगा है, जब हमारे जवान शहीद हो जाते हैं तो इसी तिरंगे में जो है उनको लपेट के दफनाया जाता है। कोई और किसी पॉलिटिकल पार्टी का तिरंगा किसी की मजाल नहीं बनती। कोई किसी को बीजेपी या कांग्रेस या अपनी पार्टी या नेशनल कॉन्फ्रेंस पीडीपी वगैरह जितनी भी पार्टियां हैं तो किसी के जो है ना झंडे में लपेट कर किसी को दफनाया नहीं जा सकता। ये एक तिरंगा है, ये हमारी आन बान शान है और इसमें कोई शक नहीं। और इस तिरंगे के साथ जुड़ने का फैसला हमारे बुजुर्गों ने किया था, हमें आज भी याद है। इस तिरंगे के साथ हम हमेशा से मुंसलिक हैं। अलबत्ता इस स्टेज के माध्यम से मैं यहाँ पे आपको एक ज़रूरी बात बताना चाहूँगा, जिस पर हमारे जो यहाँ पर मेहमान आए हैं, आप देखिए मेरी आवाज़ में इतना दम है, ये उस दीवार तक पहुँच सकती है मेरी बात। और मेरे यहाँ बैठे हुए नौजवान, मेरी बहनें, इनकी बात थोड़ी सी आगे तक जा सकती है, लेकिन दिल्ली से आए हुए मेहमान हमारी इस मैसेज को बहुत दूर तक ले जा सकते हैं। तो मैं पूछना चाहता हूँ, हम भी इस तिरंगे के बिल्कुल वारिस हैं, इसमें कोई शक नहीं। हम भी इस तिरंगे के साथ मुंसलिक हैं, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन आजकल बेरोजगारी की वजह से मेरा नौजवान दरियाओं में छलांग मारकर अपने आप को यहाँ पे जो है वो खुदकशी करता है। आज मेरा नौजवान ड्रग्स का शिकार हो चुका है, ड्रग्स की जिल्लत ने जो है ना हमें लपेटा है। मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा, यहाँ जो पहले नहीं होता था आजकल वो सब कुछ हमें देखने को मिलता है। यहाँ पहले एक ज़माना ऐसा होता था, आप ये मेरी बात नोट करके रख लीजिए, एक ज़माना ऐसा होता था जब आसमान पर लाल कलर के बादल चढ़ते थे तो क्या होता था, ये कश्मीरी इतना सेंसिटिव था, ये कश्मीरी इतना इनोसेंट था, ये कश्मीरी इतना शरीफ था। फिर दूसरों से पूछते थे आसमान के जो लाल बादल हैं, हमें कहते हैं कहीं ना कहीं किसी जगह किसी बेगुनाह का कत्ल हो चुका है, किसी का मर्डर हो चुका है। लेकिन आज हमारी कौम की ये हालत हो चुकी है, आज बेटा बाप का कत्ल करता है। आज ड्रग्स के लिए पैसे न मिलने पर क्या आप इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया, सोशल मीडिया के जरिए आपको क्या पता नहीं चलता, आज बेटा अपनी माँ का कत्ल करता है, आज बेटा अपने बाप का कत्ल करता है। मसला यह है कि उसके पास एक इंजेक्शन लगवाने के लिए पैसे नहीं होते। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है यहाँ बेरोजगारी आम हो चुकी है। यहाँ बेरोजगारी, मैं आपको इस तरह से बता दूं, हमारा कोई कसूर नहीं, हम जम्मू कश्मीर के रहने वाले हैं, हम सेंसिटिव लोग हैं, हम अपने मेहमानों की खातिरदारी करने वाले लोग हैं, हम इज्जत देने वाले लोग हैं। और जहां पे हमें इज्जत मिलती है हम वहां पे रुकते हैं, जहां पे हमें इज्जत नहीं मिलती है हम उस जगह का नाम नहीं लेते। लेकिन मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूंगा, हमारा नौजवान आजकल ये जो ड्रग्स कर रहा है, इसकी वजह है या जिस नौजवान ने यहाँ पे बंदूक उठाया, जिस नौजवान की वजह से हमारा सारा कश्मीर बदनाम हो गया। लेकिन यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूंगा, वजह सिर्फ बेरोजगारी है। जिस बच्चे की जेब में कुछ खाने के लिए 10 रुपए नहीं थे, जिसके घर में चूल्हा नहीं चलता था, जिसके घर में 2 वक्त की रोटी नहीं थी, हर बीमारी की जो वजह है, मुझे यही समझ आता है कि हर बीमारी कश्मीर में, हर बीमारी की वजह बेरोजगारी है। तो ये जो है
اگر اس بے روزگاری کی یہ جو میسج میں یہاں پہ دینا چاہتا ہوں، اگر اس کے لیے کچھ کیا جا سکتا ہے، باقی ترنگے کے ساتھ اس بالکل کوئی کمپرومائز نہیں، یہ ہماری آن بان شان ہے، اور اس ترنگے کے لیے ہماری کو جس طرح باقی کشمیری کو ہمیشہ سے اس طرح سمجھا جاتا ہے یہ کشمیر ہے اور مسلم میجارٹی والا علاقہ ہے، مسلم میجارٹی والا پہلے سٹیٹ تھا، اب تو ہماری بدقسمتی ہو گئی، اس کو یوٹی بنا دیا گیا، اس کے ٹکڑے کر دیے گئے، ہم ٹینشن کے شکار ہیں، مگر ترنگے کے ساتھ ہمیشہ سے محبت تھی اور ہمیشہ رہے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ میرے بزرگوں نے یہاں پہ کہا کہ یہ کسی پولیٹیکل پارٹی کا ایجنڈا نہیں چلا رہی ہے، یہی سوچ کر ہم یہاں پہ آئے ہیں۔ اور سب سے قیمتی بات میرے بھائی نے یہاں پہ میں نام نہیں جانتا، مجھے بہت اچھا لگا آج کل یہ جو نفرتوں کا ماحول جو ہے نا پوری ملک میں پھیل چکا ہے، شام کے وقت جو ہی ہم اپنا فیس بک کھولتے ہیں تو پتہ چلتا ہے یا تو کسی جگہ کسی کو اس لیے مارا گیا تم کلمہ پڑھو، یا کسی کو اس لیے مارا گیا تم جے شری رام کہو، یا کسی کو جبکہ ہر کوئی مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا، یہ تو ہم سب کا نعرہ تھا، ہندو مسلم سکھ عیسائی آپس میں ہیں بھائی بھائی۔ اس ترنگے کے کیوں 3 کلر ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ بھی ہمیں یہی میسج دیتا ہے۔ یہاں پہ مساجد کی خوبصورتی اور یہاں پہ مندروں کی خوبصورتی، یہاں پہ یہ جو گردوارے نظر آتے، یہ واحد دیش ہے دنیا میں جہاں پہ ہر کلر کے، ہر ذات کے، ہر مذہب کے لوگ پائے جاتے ہیں۔ تو اس ملک میں میرے لیے سب سے بہترین لوگ وہ ہیں جو بردرہڈ کے لیے کام کرتے ہیں، جو جوڑنے کا کام کرتے ہیں اور جو توڑنے کا کام کرتے ہیں، تو ان سے ہم ہمیشہ دور بھاگیں گے۔ اور آپ کو یہاں پہ ایک بار پھر میری طرف سے میں مبارکباد پیش کرتا ہوں، میری طرف سے آپ کو ویلکم ہے، اور آپ نے اتنا بڑا مشن اٹھایا ہے، جب بھی کبھی ہماری ضرورت پڑے گی ہم آپ کے ساتھ شانہ بشانہ رہیں گے۔ میری جہاں پہ دیکھ لیجیے ایک قیمتی بات میرے بھائی نے یہاں پہ بتا دی کہ جب وہ آگ لگ چکی تھی اور اس آگ میں ایک چڑیا بھی وہ پانی لے کر آ رہی تھی، میں تھوڑا سا اور ایڈ کرنا چاہوں گا۔ تو اس چڑیا سے جب پوچھا گیا کہ آپ کی اس چھوٹی سی چونٹ سے کیا ہوگا، تو وہ جو ہے نا شاید یہ کہے گی اگر اوپر والے نے مجھے 1000 لیٹر والی سینٹیکس جیسی چونچ دی ہوتی تو میں اس میں پانی لاتا، لیکن مجھے اتنی چھوٹی سی چونچ دی گئی ہے، مجھ سے کل اسی کا حساب لیا جائے گا، ہم سے بھی حساب لیا جائے گا۔ جب یہاں پہ ہندو مر رہا تھا، جب یہاں پہ مسلمان مر رہا تھا، جب یہاں پہ پگڑی والا مر رہا تھا، جب یہاں داڑھی والا مر رہا تھا، جب یہاں پہ بیچارہ مزدور مر رہا تھا، ہم سے پوچھا جائے گا تم نے MA کیا تھا، تم نے BA کیا تھا، تم نے PhD کیا تھا، تجھے لوگ ڈاکٹر صاحب کہہ کے پکارتے تھے، کیا تم نے اس آگ میں پانی ڈالنے کی کوشش کی یا نہیں کی؟ اپنی استطاعت کے مطابق تم نے تھوڑی سی محنت کی۔ اور میں کہتا ہوں آج کے دور میں وہ انسان بڑا بدضمیر ہے، اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں اس انسان جیسا کوئی بدضمیر نہیں جو یہ سب دیکھتا ہے اور کچھ لکھنے کی حماقت نہیں کرتا، کچھ بولنے کی حماقت نہیں کرتا۔ ارے جب یہ اس دیش کی بات کرتا ہوں میں، جب اس دیش کی مانگ میں سندور ڈالنے کا وقت آیا، ضرورت پڑی تو مسلمان نے اپنے خون سے اس کی مانگ میں سندور ڈال دیا۔ جب مسلمانوں کو ضرورت پڑی تو ہندو بھائی نے گلے لگا کر اس کو آگے بڑھایا۔ آج کون سی آگ لگ گئی، اس آگ کو بجھانے کی ضرورت ہے۔ انہی الفاظوں کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔